अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलिही। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलिही। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम, कूनू लना ज़ैना वला तकूनू अलैना शैना। इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद देइसे बे कि मी गने बाइस ज़ीनत मनीन, मी गने बाइस फ़ख्र मनीन, बाइस शर्मिंदगी मीगन ओमनी से भी इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम। सामीन मोहतरम, यकीनन एतदिला के बेशल कुल इंसान ईम अजीज़न सुम्मसन गलतियन सरजद में भी लकी, गुनाह सरजद में भी लकीन अजीज़ परेशानी में भी। जैसा कि अगर मैंने इंसान ने खुदा न खास्ता गैकियन तिमी वतन सिसने या चलन तिमी बेसन के वजह नटे अगर इन थाना रे गली के निमियों ने तैसे यबान ना इज्जत छड़ाक में तिमी मी इज्जत मेरी मी से यबान बेस्ते से यबान खुते सुनते से यबान के चूंकि इनमी कौम सुनबई, इनमी रोम सुनबई, चूंकि इनमी इलाका सिसन बई, चूंकि इनमी मजहबी मेटवन बई ने परेशान में यबान नेस में खुलजीबी। लेकिन इमाम अलैहिस्सलाम के तैसे बे कूनू लना ज़ैना कि मी गन बाइस जीनत बनी, मी गन बाइस परेशानी, बाइस नंग और ओमनी से बे इमाम आली मकाम बेसन खेने मी के इमाम हारंगलू रिश्ते गोले दिला बेसन दिला ऊ के उम्मीद सुन के ज्यादा करीब तर और मजबूत तर रिश्ते दिला। ये इतने सुन ज़ियारतुल सयबान ना इमाम यगी तिमका सयबान बे अबी अंत व उम्मी जाओ के आमी गुयटुम फिदाओ मनी सयबान यू वने ये बेसन गलतियां ने तुमका बेरमान ऐसे खुलजीबी मनासुल इमाम रिश्ता जब यू के ये सुन के मजबूत दिला के इमाम बेरमान ऐसे खुल ये ते वजह इमाम जब उमर देसे बेके कूनू लना ज़ैना मी गन बाइस ज़ीनत में अम्मार यासिर अलैहिस्सलाम एक बेरुम दम दो कोई लुबा अली ये मुर्तज़ा हिन बेहतरीन और जलीलुल क़द्र सहाबियन हो अमित वक्त लो अम्मार यासिर मकाम शहादत फाइज मनी में के अली ये मुर्तज़ा अटू नुस खताब चुगई अम्मार यासिर अटू सही बे आउविहिल अख्वानी हमारे यासिर के इन्हें साथी थे शहीद मन बम शहादत सुनबा तैसे बे आउविहिल अख्वानी अफसोस मन इसकी जाकू अचकोन जहरंगल ओदु उसमन से बे अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम मु आलतो सवाल ही पैदा में भी सब यरकमास नो सवाल खुते दिला के हमारे यासिरुल बेसिक ते खुसूसियात ही बिसुम हमारे यासिरुल बेसिक तेल को तलतश को आदत ही बिसुम अम्मार यासिरुल बेसिक बेसंते कमाल दिलुम के अली इब्न अबी तालिब जुनते शख्सियत न अटू नुस खताब चु अली मुर्तज़ा रिश्तेदार न पाई अम्मार यासिर अम्मा अटू से बे बेसुन वजह दिला इन्हें अली अमीनर साहिब लौला कलमा खलक़तुल अफलाक पैगंबर ग्रामी इस्लाम तैसे बे या अली अंत अखी फि दुनिया वल आखिरत से बे या अली दुनिया के क़यामत अटुबा सनस अखिल अलीयन अगर मैंने अटू सनी के जुट चीज़ें नबी सामई बेसन वजह दिलुम के अम्मार यासिर अली अटू सनी में आलतोलुम सवाल आया जे के के या थुम इंसानन के अम्मार यासिर एत मकाम अट दशक़त छुलाई बया इमाम अली इनेरे का अटू सनस इम्कान दिला या खूल तुम इमाम ज़माना हुज्जत वक्त इमाम ज़माना के जे को उमर आटू में से इम्कान दिला सनसुखु ओलते इन सवालिंगे जवाब कलाम इमाम सुल मेल में विलसाम अमित वक्तुल अम्मार यासिर के इन साथी तिंग मकाम शहादत फाइज मनु मन के सईबान के ज़रब बियदिही अला लहयैही अशरीफतल करीमा फ़अतालल बुका अली इब्न अबी तालिब मुबारक इरीन नुकदी इंगेट नो हेरत शुरूती में से वे अखूरुमान हेरिमी के मुबारक इंगे हागुमी मनी
مزید یارن بسن سیبه اوه الاخوانی الذین تلوا القرآن و احکموه سیبه که افسوس منش هو اشکون جا پچ عودو سمن جهرن العودو سمن و اشکون خصوصیت بسن دلوم تلوا القرآن قرآن تلاوت چبوم و احکموه او قرآن اخرگن حکم قرار چمن. پس سامعین محترم اگر علی ابن ابی طالب عطو سنش سیبا کے اگر علی ابن ابی طالب شیعات سمیام صحیبہ کے یرکماس مو چیز یرکماس ہم شرطن دل کے تجل کے قرآن مجید تلاوت گوئی مو زندگی حصہ قراری چی جب تک ام زندگی ولو قرآن تلاوت شامل اومی میں علی شیعہ سنس حق اور حاصل ہے لأخوانی یا اچکون جاسم جداو من و اچکون صفات بسندلا یرکماس مو صفات تجل کے تلاو القرآن و قرآن تلاوت چبو انہیں علی کہ امنر وسیعت تو بم پیغمبر گرامی اسلام ہے تیسن بم کہ یا علی علیک بتلاوت القرآن علی کل حال یا علی ہر حال القرآن تلاوت چو مسنو بم اور علی مرتضی ہمیشہ تلاوت قرآن چو بم مو برن گوئی سوچ تھی علی مرتضی ہر حال القرآن تلاوت چو بئی یکو میں بشل کل قرآن تلاوت ای چوان گو یا علی گن تھومن پا دل جکم تھومن پا چبان دا بن جکم داوا چبان کہ جا علی شیعہ بانو سے. پس سامعین محترم اگر علی اٹھو سن سیبا کے اگر علی شیعہ میام سیبا کی یرکماس مو چیز تلاوت قرآن دلا اور احکامات قرآن عمالت استے الطولم چیز وتدبروا الفرض فاقامها الطولم چیز تدل کہ کھوئے اچ کون سے نمیشو کھوئے بے چوبم سنن کین اوی مو فرض پہچانا نیتی ایت عمل کے چوبم استاد بھائی کے شاگرد مقابلوں بسنجا فرض لے ایت عمل چوبم اگر یو بھائی کے یہ مقابلوں بسن فرض لے ایت عمل سواجی مزدور بھائی کے ان عمل بین منش ایت فرض ایت عمل سواجی اکھل من انسسن ای مفریضات عمل چوبے کے خود کے شیعہ علامت دے کھوک آلتو علامتیں کھولتمو کھوتے ذکر اللہ کافی دلا پروردگار عالم بارگاول دعا چبان کے خدا وند متعال اکھل جکو عملیں دشر دوسری اس توفیق میں چھش کہ امیت وجہ ٹے جے کے عمار ابن یاسر منزلت تٹر دمشق التص نصیب منش وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.